औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। बहुत सारी खबरें हैं। सबसे पहले मैं ना सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है, आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 बेंच ने ना ऑर्डर किया था इलेक्शन कराने का, फंड्स ना होने की एक्सक्यूज़ दे दी इलेक्शन कमीशन ने। गवर्नमेंट ने रिफ्यूज़ कर दिया, रेजोल्यूशन पास कर दिया असेंबली से। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने की डेट आ गई, 11 तारीख को नहीं हुआ तो फिर उन्होंने 14 तारीख को डेट रख ली। आज है ना स्टेट बैंक के गवर्नर्स और सारे आए थे। इन शॉर्ट में आपको कह देता हूँ क्योंकि खबरें बहुत ज़्यादा है। इन शॉर्ट में आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने इनको ऑर्डर दे दिया है कि जी स्टेट बैंक के गवर्नर को कि जी आप फंड्स प्रोवाइड कर दें, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने प्ली ये दी थी कि अगर हमें फंड बन जाए मिल जाए तो हम इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। अब मैं आपको इसके अंदर एक बात कर दूँ जो इम्पोर्टेंट बात है। मैं जहाँ पर भी जिस मीडिया और जिस एंकर से देख रहा हूँ जो बात हो रही है वो ये हो रही है कि 21 अरब 21 अरब 21 अरब। भाई ये 21 अरब का मसला है ही नहीं। पहले तो मैं आपको बात बता दूं, दिस इज़ नॉट 21 बिलियन, दिस इज़ ओनली 6 बिलियन, 6 बिलियन। क्यों 6 बिलियन है? क्योंकि 21 बिलियन जो है वो पंजाब और सरहद का कंबाइन इलेक्शन का खर्चा है, जबकि 11 बिलियन पंजाब का और 10 बिलियन केपीके का खर्चा है। तो भाई केपीके का तो इलेक्शन अभी 28 मई तक अभी हो ही नहीं रहा है। अभी तो हम 14 मई के इलेक्शन की बात कर रहे हैं, तो वो 21 बिलियन की जगह 11 बिलियन है। और 11 बिलियन में से 5 बिलियन तो इलेक्शन कमीशन आकर कहता है कि हमारे पास है और हम उसमें से खर्च कर रहे हैं। तो अभी तो सिर्फ 6 बिलियन का मसला है, वो 6 बिलियन दे दे, ठीक है ना। तो इतना बड़ा मसला नहीं है। तो ये मैं सारे जितने भी मीडियाज वाले हैं उनको बोलूँगा कि जी आप ज़रा अपने इस बात को कैलकुलेशन करें। हम लोग तो खैर बिजनेसमैन लोग हैं, तो हम तो जानते हैं कि कितना पैसा कब आना है। हम तो लेजर को मेंटेन करने वाले लोग हैं, हमको ये साफ़ी तो है नहीं, लेकिन कैलकुलेशन के अंदर हम मेमन हैं, तो कैलकुलेशन में तो हम मास्टर हैं। एनी आओ, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही ऑर्डर आया तो 26 अप्रैल को जो पार्लियामेंट का इजलास होना था, तो उन्होंने फ़ौरन है ना वो सारे पार्लियामेंट का इजलास कॉल कर दिया 5 बजे। इससे पहले ये है कि पार्लियामेंट का एक इजलास हो रहा था सिलेक्टेड मेंबर्स के साथ इन कैमरा। पार्लियामेंट की एक ब्रीफिंग थी जिसमें चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और DGI ने शिरकत करनी थी। पता नहीं क्यों इन कमरा इन्होंने इजलास बुलाया और क्या मतलब शो करना चाह रहे थे कि जी इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है। सबको पता है इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ है। अगर इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ नहीं होती तो आपकी इतनी जुर्रत थी कि आप सुप्रीम कोर्ट के किसी भी है ना ऑर्डर को आप है ना वो रिमूव कर देते और फ़ौरन मुस्तरद कर देते। 8 बेंच का एक ऑर्डर है, उसको भी आपने आज, उसके ऊपर भी मैं अभी आता हूँ, उसको भी आपने मुस्तरद कर दिया। सबसे पहले मैं ये बात कर लूँ इन कमरा इजलास में। इन कमरा इजलास के अंदर क्या हुआ है? इन कमरा इजलास के अंदर ये हुआ है कि चीफ जस्टिस ने कहा कि ये जो गवर्नमेंट का क्रक्स बता देता हूँ कि जी हक है ना, दैट इज़ द इलेक्टेड मेंबर्स का हक है। यानी गवर्नमेंट करना और गवर्नमेंट चलाना ये इलेक्टेड मेंबर्स का हक है। इलेक्टेड मेंबर्स, अब इलेक्टेड मेंबर्स ये किसको कह रहे हैं? चीफ ऑफ द आर्मी। इसके ऊपर पीटीआई वाले बड़े मतलब अवाम का हक है, पीटीआई वाले बड़ी बगले बजा रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि भाई ये उनको नहीं कह रहे हैं, जो ये अभी है ना गवर्नमेंट है इनके लिए कह रहे हैं, आपके लिए नहीं कह रहे। तो पीटीआई वाले है ना ये बगले बजाना छोड़ दे। ये आप है ना ये इतने सीधे नहीं हैं। अगर इतने सीधे होते अभी तक इलेक्शन हो चुका होता। एनी हाउ इलेक्शन के ऊपर बात आ रही है तो मैं आपको बता दूं कि 22 अप्रैल को जो हमारा केयर टेकर गवर्नमेंट है उसकी मियाद ख़त्म हो रही है। पंजाब के केयर टेकर की गवर्नमेंट की जो मियाद है ना वो 22 अप्रैल को ख़त्म कर रही है। फवाद चौधरी साहब ने आज अनाउंसमेंट की है कि हम इसके खिलाफ एक पिटीशन दायर करेंगे और है ना इनकी है ना मतलब गवर्नमेंट जब पे ख़त्म हो गई है तो अब चीफ मिनिस्टर को यहाँ से हटाया जाए। अब इसके ऊपर कानून क्या कहता है? बड़ी गेम, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत और क्योंकि हर कोई 2 नंबरी करने की कोशिश कर रहा है ना, तो गेम है ना मतलब ऐसी एक चेस की हम जो चेस खेलते हैं उस तरह की एक गेम हो गई है। कभी इसकी चाल, कभी उसकी चाल, कभी इसकी चाल, कभी इसकी चाल। एक तरफ से पीटीआई एंड जुडिशरी है, दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट है। एनी हाउ तो ये एक चाल चलने वाले हैं कि जी है ना इनको हटाया जाए। अगर अब चीफ मिनिस्टर हट जाता है, जैसा कि बिल्कुल हटना चाहिए, 90 दिन की मुदत पूरी हो गई, इलेक्शन कर नहीं सका, करवा नहीं सका, करवाना ही नहीं चाहते थे, तो बहरहाल अब इसकी जगह अगर कोई चीफ मिनिस्टर बन सकता है तो एज पर रूल जो है ना स्पीकर है ना जो पंजाब असेंबली का स्पीकर वो बनेगा। तो इस वक्त तो पंजाब
اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان ہیں. تو لیٹ سی کیا ہوتا ہے اس کے اوپر, کتنی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے اوپر میں بات کروں گا. اب ریم جین کے نے ایک آپ کو میں نے کہا نا کہ میں اس کے اوپر آؤں گا کہ انہوں نے ایک جوابی وار کر دیا ہے. جوابی وار یہ کر دیا ہے کہ جی انہوں نے پارلیمنٹ سے جو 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 کیا کہتے ہیں اس کا عدالت کا جو سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کو ہے نا انہوں نے جو سپریم کورٹ کی 8 ممبر بینچ کی جو آئی ہے تو اس کو جو نلیفائی کیا, اس کے اوپر اسٹے آرڈر آیا. تو اس کے اوپر پارلیمنٹ نے آج ہے نا ایک ریزولوشن پاس کر دیا ہے, قرارداد پاس کر دی ہے. اس قرارداد میں بہت ساری باتیں ہیں, اس میں ایک بات میں آپ کو کہہ دوں, ان بیوقوفوں کو سمجھائیں کہ یہ انہوں نے کیا قرارداد پاس کی ہے. یہ قرارداد کا ایک جو ہے کلوز ہے وہ یہ ہے کہ جی جو گورنمنٹ کی جو بیس ہے, مطلب حکومت کی بیس ہے, پاکستان کی بیس ہے, وہ 3 چیزوں کے اوپر ہے: عدلیہ, اسٹیبلشمنٹ اینڈ دی الیکٹڈ گورنمنٹ یا پارلیمنٹ. ٹھیک ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ہے نا معاملات کے اندر جو 8 ممبر بینچ نے جو ہمارا ہے نا جو قانون کو جو ہم نے پاس کیا اس کو روکنے کی کوشش کی ہے, تو یہ ہمارے معاملات کے اندر مداخلت کی ہے, جبکہ ہمارے معاملات میں ان کو مداخلت کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. تو میرے بھائی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ مداخلت انہوں نے آپ کے معاملے میں نہیں کی ہے, بلکہ جو آپ نے ان کو فنگر کرنے کی کوشش کی تھی. sorry to use this word because they try to finger it نا. تو جب انہوں نے فنگر کرنے کی کوشش کی ہے اور انہوں نے اس معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے جو سپریم کورٹ کی ایک پروسیجر چل رہا ہے, جو کہ میرے خیال میں 1992 یا 1990 کے اندر ہے نا انہوں نے ان کے ججز نے ہی فیصلہ کیا تھا کہ سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر کیا ہونا چاہیے. اس کے اوپر کچھ آرٹیکلس بھی ہیں, اس کے اوپر ظاہر ہے کہ میں قانون دان تو نہیں ہوں, لیکن وہ ادر صدیقی صاحب نے اس کی ساری ڈیٹیل بتائی ہے کہ پروسیجر اینڈ پریکٹس بل کیا کیا ہوتے ہیں. تو اس کے حساب سے سپریم کورٹ کا ایک پروسیجر اینڈ پریکٹس بل منظور ہوا ہے اور اس کے تحت سپریم کورٹ چل رہی ہے. تو اس کے اندر انگلی تو سر آپ نے کرنے کی کوشش کی ہے نا, اور ہے نا جوکر کرائے کی ریم جم چینج, آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم ہے نا اس کے اندر ہے نا آپ نے ہمارے معاملات میں انگل کی, تو معاملات میں تو آپ انگل کر رہے ہو. ٹھیک ہے نا, ان کے جو پروسیجر پریکٹس اینڈ پروسیجر اس میں انوالومنٹ کر رہے ہو. اب یہ جب معاملات میں انگل کرنے کی بات آ گئی ہے تو آج ایک بہت خبر ہے نا جو کہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہے اور بہت سوشل میڈیا کے اوپر ایک خبر گرم رہی ہے کہ جی چیف جسٹس عطا بندیال صاحب جو ہے نا وہ ججز کے جو لاجز ہیں, ججز کے اکوموڈیشنز ہیں, وہاں پر جو پارک ہے اس کے اندر واک کر رہے تھے, اور اس کے ساتھ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس شاید منیب اختر صاحب ایک دو جج اور بھی تھے. اس پر جسٹس فائز عیسیٰ صاحب بھی ادھر آ گئے اور وہاں پر ہے نا کافی گرما گرم بحث ہوئی ہے, اور اس کے بعد ہے نا بات ہے نا ہاتھا پائی کی نوبت آ گئی ہے, اور چیف جسٹس عطا بندیال کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے دو کہ کسی بھی نیوز چینل نے, کسی بھی آتھینٹک نیوز نے اس کو کنفرم نہیں کیا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے کہ انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے ہے نا کوئی ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی ہے یا ہاتھ اٹھایا, اس طرح کی بات ہوئی ہے. تو میرے حساب سے ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے. اگر کوئی بات ہوتی, یہ سارے نا ان نون نمبر سے اور ان نون نا سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے نا یہ ساری خبریں پھیلائی جا رہی ہے اور ایک کوشش کی جا رہی ہے. خبریں یہ بھی ہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے جو 17 تاریخ تک کا جو کاز لسٹ ان کی نکلتی ہے ان کو کسی بینچ میں نہیں رکھا گیا ہے, یہ بھی خبریں ہیں. پلس یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے بہت سارے ججز سے جا کے ان کے چیمبر میں آج ملاقات کی ہے. تو لیٹ سی, کیونکہ میں ادھر ہوں نہیں اور میں بات نہیں ہوں, جو خبریں آ رہی ہیں وہ میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں. ویدر اٹ از کنفرم نیوز اور ناٹ کنفرم نیوز, اٹ از یٹ ٹو بی اسٹیبلش. انٹل دین میں کہہ رہا ہوں پاکستان زندہ باد اور اللہ حافظ.